बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बज़्म आमना वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के तहत चलने वाले आमना एकेडमी स्कूल में मैं इस वक्त मौजूद हूँ और मेरी खुशनसीबी कि मुझे उन लोगों से बात करने का मौका मिल रहा है जो इस स्कूल को जिन्होंने आगाज़ किया और सालों से इसको बड़ी डेडिकेशन के साथ, बहुत मेहनत के साथ इन बच्चों को पढ़ा रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं ग़ज़ाला आपा। ग़ज़ाला आपा, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपने इस स्कूल को कब से आगाज़ किया और किस तरह आपने इसको ग्रो किया? अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक्चुअली 2008 में कुछ बच्चे जो थे NAD के और कराची यूनिवर्सिटी के, वो बच्चों ने कुछ स्कूल गोट्स में खोले हुए थे और वो वहाँ से फ़ंडिंग करते थे। लेकिन 9/11 के बाद वो फ़ंडिंग बंद हुई और वो उन्होंने स्कूल्स जो थे वो ख़त्म हो गए। तो इस तरह शाइस्ता आपा को एक स्कूल का पता चला जो यहाँ मेट्रो के पीछे हसन हज़ारा गोट में था। तो वो बच्चे को फिर हम लोगों ने उन बच्चों को अडॉप्ट करके हमने आमना एकेडमी के नाम से ये स्कूल खोला था। तो वो 2008 था। फिर वो उसके वहाँ से हम ग्रो करते करते हमने किराए पे लिया और पहले हम ऐसी एक इमाम बारगाह में चला रहे थे, फिर किराए पे लिया। उसके बाद फिर वहाँ पे कुछ हालात ख़राब हुए, ये जो पठानों का और इसका चक्कर था तालिबान का, उसकी वजह से हमें वो बंद करना पड़ा। फिर हम लोग यहाँ आए हैं इधर क्या नाम हज़ारा गोट में, और हज़ारा गोट में फिर हमें मज़ाहिर ने हमें स्कूल बना के दिया। और स्कूल हमने यहाँ पर इसलिए बनाया था कि हमें यहाँ पे बहुत अच्छी हमारी प्रिंसिपल मिल रही थी। फ़रज जो थी हमारे साथ वहाँ पे भी काम करती थी, तो इनकी वजह से ये यहाँ करीब में रहती हैं, इसकी वजह से हमने यहाँ स्कूल बनाया है और माशाल्लाह बहुत मेहनत से चला रही हैं। 2014 में ये स्कूल कायम हुआ है यहाँ पर और माशाल्लाह बाकी डिटेल्स तो आपको सब पता चल गई हैं। ये चौथा बैच हमारा मैट्रिक का निकला है और 320 बच्चे हैं हमारे पास। और स्टार्ट हमने किया था 62 बच्चों के साथ और 5-6 टीचर्स थी। अब माशाल्लाह 320 बच्चे हैं और 27 टीचर्स हैं। और इसका क्रेडिट जो जाता है फ़रद को जाता है। हमारी प्रिंसिपल बहुत अच्छी तरह देख रही हैं और बहुत ऑर्गेनाइज है, बहुत डिसिप्लिन है और वो कुछ झलकियाँ तो आपने देख ही ली हैं। थैंक यू। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अलमिदादुल उलमा अफ़ज़लु मिन दम्मिश शुहदा, कि आलिम के कलम की स्याही शहीद के खून से अफजल है। जब मैं ऐसे लोगों से मिलती हूँ तो बहुत खुशी होती है जो बग़ैर किसी उम्मीद मुआवज़ा के लोगों के लिए काम कर रहे हैं और ख़ुसूसन बच्चों को पढ़ा रहे हैं। यानी यकीनन ये एक बहुत बड़ा, यानी नेकी के कामों में एक बहुत बड़ा काम है। और आपने भी सुना, जैसे ग़ज़ाला आपा ने बयान किया कि इन्होंने जब आगाज़ किया था तो इनके पास 50-60 बच्चे थे और अब माशाल्लाह 320 बच्चे हैं। तो जब हम कोई नेकी का काम आगाज़ करते हैं तो यकीनन हमारा हाँ इरादा और हमारी कोशिश क्या हैसियत रखती है, खुदा की तरफ से मदद होती है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ आमना एकेडमी में और मैं उनकी प्रिंसिपल साहिबा फ़रहत रिज़वी साहिबा से बात करूँगी कि आप कब से इस स्कूल से वाबस्ता हैं और किस तरह आपने इस स्कूल को ग्रो किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जैसे कि बाकी और सब लोगों ने बताया कि बज़्म आमना जो कि मुख्तलिफ़ शोबों में काम करती आई है, सबसे ज़्यादा जो बज़्म आमना ने काम किया है वो एजुकेशन में, क्योंकि हमारी हेड जो है वो शाइस्ता आपा, और शाइस्ता आपा को एजुकेशन से बड़ा, तालीम से बहुत लगाव है। और जो है फिर यहाँ पे हमने ये स्कूल 2013 में खोला। यहाँ खोलने की एक वजह तो खैर ये थी कि मैं ऐसे करीब ही रहती हूँ, लेकिन जो दूसरी जो सबसे बड़ी वजह ये थी कि यहाँ पे जब हमने 2013 में खोला था तो ये हज़ारा कम्युनिटी जो थी यहाँ पे बहुत थी और उनको काफ़ी कोयटा में किल किया जा रहा था और वो लोग यहाँ आ रहे थे। उनके बच्चे बहुत बेरावी का शिकार थे और लड़के भी जो है वो गलत, हाँ, सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। खोला हमने इसलिए था, लेकिन हमारे जहन में ये कहीं नहीं है कि हम सिर्फ शिया बच्चों को या हज़ारा बच्चों को दें। यहाँ तालीम सब के लिए है, क्योंकि वही बात कि इंसान बना रहे हैं। इंसानियत सबसे पहले तो इंसान बने ना, बाद में फिर वो मुसलमान है और उसके बाद वो मज़ीद फ़िरक़ों में जाता है। तो बस यही है कि हमारे पास अब जो अभी तो 320 है, लेकिन हमारे 2 साल पहले तो हमारे 350 से भी ज़्यादा थे। लेकिन क्योंकि फिर कोविड आया, कोविड के बाद कुछ हालात यहाँ कैसे हुए कि मकान जो थे वो एक कमरा भी 10-12 हज़ार रेंट पे मिल रहा, लोग नहीं दे पा रहे, तो वो
واپس اپنے گاؤں چلے گئے. تو اس وجہ سے ہمارے کچھ بچوں کی تعداد کم ہو گئی ہے, لیکن پھر بھی الحمدللہ 320 ہے. اور اس میں میٹرک کا کون سا بیچ نکلا ہے؟ یہ ہمارا چوتھا بیچ ہے, اور ماشاء اللہ سے بہت اچھے گریڈ سے جو ہے وہ بچے اس میں کامیاب ہو رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم تعلیم تو خیر دیتے ہیں, ہم تربیت پہ زیادہ توجہ دیتے ہیں, کیونکہ جن علاقوں سے آئے ہیں وہاں تربیت نہیں ہے, وہ جانتے ہی نہیں ہیں. ان کے گھر والے بھی کوئی اتنا پڑھے لکھے نہیں ہیں, تو انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کس طرح سے مطلب انسان اپنے حقوق کیسے جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے, یا زندگی میں کیسے. کھانا پینا تو وہ تو جانور بھی کر لیتے ہیں, لیکن اصل چیز جو ہے وہ تربیت. تو یہاں بہت فرق پڑا اگر آپ اس علاقے میں جائیں اور لوگوں سے ملیں, اور بچوں سے خاص طور پہ, کیونکہ جب میں نے 2013 میں جب میں آئی تھی اس وقت بچے کچھ اور انداز تھا. اب تو ماشاء اللہ سے بہت اچھا, وہ جو ہماری انٹر اسکول کمپٹیشن ہوتی ہے اس میں بھی حصہ لیتے ہیں, اور اس میں ماشاء اللہ سے پوزیشن بھی لیتے ہیں. تو مطلب ہے ہمیں ایک بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے. اور وہی کہ سارے بچے ہیں اس میں, صرف شیعہ نہیں ہیں, اہل سنت کے بھی بچے آتے ہیں, اور کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں. ٹیچرز میں بھی ہمارے پاس کوئی 5-6 ٹیچرز اہل سنت ہیں, اور آپس میں کسی قسم کا کوئی جھگڑا کچھ نہیں. ہم ایک جنرل بات بتاتے ہیں. بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے کووڈ کے دنوں میں بھی اس اسکول کو کمپلیٹ بند نہیں کیا, اس میں تعلیم کا سلسلہ آپ کا جاری کیونکہ یہ علاقہ ایسا ہے یہاں پہ آن لائن کلاسز نہیں ہو سکتی. تو پھر ہم نے گروپس کر دیے تھے کہ ہر کلاس میں 5-5 بچوں کو بلاتے تھے. ٹیچرز کا بھی روزگار لگا رہتا تھا, پیرنٹس بھی سیٹسفائی رہتے تھے, بچے بھی کتابوں سے ان ٹچ رہتے تھے, ہاں نہیں رکتا تھا. تو سب کا اس میں فائدہ ہوا ہے. تو اب الحمدللہ اب بہتر ہیں حالات, اور بس یہی پروردگار سے دعا ہے کہ آگے بھی بہتر رہے اور یہ سلسلہ تعلیم کا چلتا رہے. تھینک یو. بہت شکریہ آپ کا. خدا آپ سب کو بہت بہت جزائے خیر دے, بہت بہترین کام انجام دے رہے ہیں. اور میں یہی چاہوں گی کہ آپ کا اسکول ہمیشہ پھلتا پھولتا رہے, اور خدا ہمیں بھی آپ کے اسکول سے اور ان تمام کاموں سے جوڑے رکھے. شکریہ. ہاں اب یہ رہ گئے مس رضا بھائی تھوڑا سا آپ بھی, میں ادھر ہی لیکن مطلب میں آن ایئر تو صحیح ٹھیک ہے. کامیاب ہو مرد کے پیچھے ایک عورت. ہاں نہیں بالکل بے شک ایک دوسرے کا جی. ہر بات میں اتنا سپورٹ کرنا, کوئی بھی پریشانی ہوئی فوراً آ جائیں گے, اور ہاں میں بھی پوری سپورٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, میں 1 منٹ اب اسٹارٹ کرو گے. اچھا ٹھیک ہے. جی بزم آمنہ ویلفیئر. اچھا بزم آمنہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے تحت چلنے والے آمنہ اکیڈمی اسکول میں اس کی گروتھ میں بہت سارے لوگوں کا حصہ ہے. ایسے ہی ایک حصے دار ہمارے ساتھ موجود ہیں, رضا بھائی. میں ان سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے کب سے اس اسکول کو جوائن کیا, اور آپ نے اس اسکول کی گروتھ میں آپ نے کس طرح سے ان کی مدد کی. السلام علیکم. میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ آپ نے مجھے موقع دیا اپنے خیالات کے اظہار کا. اس سے پہلے ہی کافی بہت کچھ بول چکے ہیں حضرات خواتین. میں اصل میں میرا موٹو یہی تھا شروع سے جب اسٹوڈنٹ لائف تھی کہ انسانیت کی خدمت کرنی ہے. سوشل ورک تو میرا ایک ہابی شغل ہی رہا ہے. جس کالج میں نے تعلیم حاصل کی ہے سندھ مسلم کالج, اس میں بھی یہی تھا سلوگن کہ انٹر ٹو لرن اینڈ گو فار ٹو سرو, یعنی یہاں آؤ تو تعلیم حاصل کرو اور یہاں سے جاؤ تو خدمت خلق کرو. تو وہی خدمت خلق جو ہے اب تک وہ سلسلہ جاری ہے. گو کہ میں نے اسٹوڈنٹ لائف بہت پہلے چھوڑ دی تھی. آئی ایم اے ریٹائرڈ مرچنٹ میرین آفیسر. اب اس کے بعد ریٹائرمنٹ کی لائف جو ہے مجھے 2013 کے بعد سے میں نے یہ شغل شروع کیا, اس سفر کو اپنے جاری رکھا ہے کہ انسانیتی خدمت ہو.
اور اس میں یہاں ہمارے علاقے کے اندر ہی جہاں میری رہائش ہے تو وہاں انڈر پریویلیج فیملیز کے لوگ رہتے ہیں، اور اس طرح ہے کہ جو تعلیم سے تو دور اپنے مطلب 2 وقت کی روٹی بھی جن کے لیے کمانا بڑا مشکل ہے، وہاں ہم نے بالکل ظاہر بات ہے جہاں تعلیم اتنی مہنگی ہو گئی ہے تو اس میں ایک غریب کا بچہ کیسے اپنے بچوں کو تعلیم دے سکتا ہے. تو اس وجہ سے ہم نے اس علاقے میں اس اسکول کو کھولا ہے، اور 2013 سے ابھی ماشاءاللہ تعلیم کی یہ سلسلہ جاری ہے اور بچوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے. اور ہمارے یہاں ماشاءاللہ جو ہے یہ 4تھ بیچ جو ہے میٹرک کا جو ہے وہ نکلے گا، تو اس 3 بیچز گئے ہیں تو اس میں اچھے نمبروں سے پاس ہوئے، A+ اور A گریڈ میں. ہاں بہت شکریہ. اس میں ہے نا، آمنہ کے فیس بک پر ہے.